अस्सलामुअलैकुम। क्या आप जानते हैं मर्दों के गले में ये हड्डी नुमा चीज क्यों उभरी होती है? या फिर क्या आप जानते हैं दुनिया में ऐसी जगह जहां लोग काफी में नहाने आते हैं? या फिर क्या आप जानते हैं एप्पल कंपनी का मालिक एक जैसे ही कपड़े क्यों पहनता है? आज की वीडियो में आप ऐसे ही अमेजिंग लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको फौरन मिल जाए। तो चलते हैं आज के सफर पर। फैक्ट नंबर 1, घर बनाने के बारे में हर इंसान का ख्वाब होता है। सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। कुछ लोगों की चॉइस इतनी यूनिक होती है कि वो आम लोगों से अलग नजर आते हैं। ब्रूस कैम्पबेल इसने हवाई जहाज को घर बनाने को तरजीह दी। उसने जंगल में पड़े नकारा जहाज बोइंग 727 को $22,000 में खरीद लिया और अब उसने उस जहाज को आलीशान घर बना लिया। इसमें जिंदगी जीने का हर सामान मौजूद है। अब इस घर की कीमत $4 मिलियन यानी $40 लाख तक पहुंच गई। लेकिन ब्रूस इसका इतना शौकीन है कि वो अब भी इस घर को बेचना नहीं चाहता। फैक्ट नंबर 2, जब भी कोई लकड़ी का सामान बनाता है तो उसमें कील को जरूर इस्तेमाल किया जाता है। लकड़ी को मजबूती से एक साथ जोड़ने के लिए कील का अहम किरदार होता है। जापान में एक वुडन कंस्ट्रक्शन कंपनी लकड़ी के मंदिर और घर कील को इस्तेमाल किए बगैर बनाती है। इस कंपनी में खास किस्म का लकड़ी का ब्लॉक बना लेते हैं जिससे लकड़ी मजबूती के साथ एक दूसरे के साथ जुड़ जाती है। ये कंपनी ज्यादातर घर और मंदिर बनाने के लिए ऑर्डर लेती है और इसकी हर चीज ही बहुत मजबूत होती है। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों आपने काफी को पीने के बारे में तो सुना होगा, लेकिन कभी काफी में नहाने के बारे में सोचा है? जापान अपने रिवायती तालाबों की वजह से काफी मकबूल है, लेकिन काफी या सब्ज चाय से भरे तालाब सिर्फ जापान में ही पाए जाते हैं और लोग इन तालाबों में बड़े मजे से नहाते भी हैं। जापान में एक रेजॉर्ट अपने कस्टमर्स के लिए स्विमिंग पूल नमा एक स्पा जो कि पानी की बजाय काफी से भरा होता है उसमें नहाने की ऑफर करता है। योनिसोन नामी ये रेजॉर्ट मुख्तलिफ किस्म के स्पा और बाथिंग में एक अलग ही मकाम रखता है। यहाँ पर लोग काफी में नहाने के लिए आते हैं। ये काफी पीने के लिए नहीं होती, सिर्फ नहाने के लिए इस्तेमाल होती है। इस रेजॉर्ट में इंडोर और आउटडोर मुख्तलिफ किस्म की बाथिंग की ऑफर्स हैं। टूरिस्ट अपनी मर्जी से किसी भी जगह बात ले सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों आज तक आपने बहुत से जजीरों के नाम तो सुने होंगे। यकीनन वो किसी न किसी इंसान के नाम पर रखे जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं एक ऐसा जजीरा जिसका नाम एक कुत्ते के नाम पर रखा गया? आपने कैनरी जजीरे का नाम तो सुना ही होगा, लेकिन कभी आपने सोचा कि इसका नाम किसी इंसान के नाम पर रखा गया या किसी जानवर के नाम पर? ये जजीरा स्पेन में वाक़ई है। इस जजीरे का नाम एक कुत्ते के नाम पर रखा गया और इसके ज्यादातर हिस्से पर कुत्ते ही पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 5, अगर आपके सामने कभी भी एरोप्लेन्स यानी जहाज की बात की जाए तो आपके जहन में स्पीड, टेक ऑफ, लैंडिंग यही सब कुछ जहन में आता है ना, और आपको रनवे सब खाली ही नजर आते हैं। मगर जिब्राल्टर स्पेन का ऐसा वाहिद एयरपोर्ट है जहां रनवे और हाईवे आपस में दोनों टकराते हैं। यकीनन आपने ये पहली बार सुना होगा, लेकिन जब भी कोई प्लेन टेक ऑफ करने लगता है तो ट्रैफिक को रोक दिया जाता है टू अवॉइड एनी एक्सीडेंट, ताकि कोई हादसा ना हो। फैक्ट नंबर 6, दुनिया के सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले रेलवे लाइन टोकाइडो शिनकानसेन की आमद में ज्यादा से ज्यादा आधा मिनट ताखीर हो सकती है। अगर ट्रेन 5 मिनट ताखीर से पहुंचे तो रेलवे कंपनी मुसाफिरों को ताखीर के सबूत के लिए सर्टिफिकेट फराहम करती है, और अगर ट्रेन सिर्फ आधा घंटा भी ताखीर से पहुंचे तो अखबार उस खबर से भर जाते हैं। हाँ, अगर ऐसा हमारे पाकिस्तान में भी होता तो कितना अच्छा होता। खैर, हमें नाउमीदी नहीं करनी चाहिए। फैक्ट नंबर 7, दोस्तों यकीनन आज तक आपने अपनी जिंदगी में बहुत सी लग्जरी गाड़ियां देखी होंगी, लेकिन जो गाड़ी आपको हम आज इस वीडियो में सिखाने जा रहे हैं, इस तरह की गाड़ी आपने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखी होगी। ये गाड़ी कार्डबोर्ड यानी गत्ते से बनी है और इसकी हर चीज गत्ते से बनी है। इस गाड़ी को बनाने में तकरीबन 1 साल का अरसा लगा और ये गाड़ी देखने में बहुत खूबसूरत है। इस गाड़ी की हर एक चीज तकरीबन गत्ते यानी कार्डबोर्ड से बनी है और ये गाड़ी चलने में भी आम गाड़ियों की तरह चलती है। फैक्ट नंबर 8, दोस्तों यकीनन आप दुनिया के सबसे छोटे परिंदे के बारे में तो जानते होंगे, यानी हमिंग बर्ड दुनिया का सबसे छोटा परिंदा है। ये परिंदा शहद की मक्खी से थोड़ा सा बड़ा है और इसी बिना पर इसे हमिंग बर्ड का नाम दिया गया। आप सबने कॉफी का बीज तो देखा ही होगा। इस परिंदे के अंडे की जिसामत एक कॉफी के बीज की तरह होती है। ये परिंदा सिर्फ फूलों का रस पीता है और छोटे कीड़े खाता है। फैक्ट नंबर 9, मैंटिस श्रिम्प ये
یہ ایک ایسی مچھلی ہے جس کی آنکھیں انسان کی آنکھوں سے بھی زیادہ طاقتور ہوتی ہیں۔ اس کے بارے میں فیکٹ کی بات یہ ہے کہ یہ ایک ہی وقت میں اپنے دونوں طرف دیکھ سکتی ہے۔ اس کی دونوں آنکھیں الگ الگ زاویوں سے دیکھ سکتی ہیں، یعنی اس کی دونوں آنکھوں کی موومنٹ مختلف ہوتی ہے۔ اگر ایک آنکھ دائیں سائڈ پر دیکھ رہی ہو تو ایٹ دا سیم ٹائم دوسری آنکھ بائیں سائڈ پر دیکھ سکتی ہے۔ جیسے انسانی آنکھ میں صرف 3 فوٹو ریسیپٹرز ہوتے ہیں، جبکہ مینٹس شرمپ میں 15 سے بھی زیادہ فوٹو ریسیپٹرز ہوتے ہیں۔ یہ اپنے پاؤں سے شکار پر حملہ کرتی ہے۔ اس کا حملہ اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ شکار فوراً مر جاتا ہے، اور اس کے حملہ کرنے کی سپیڈ انسانی آنکھ کے جھپکنے سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ فیکٹ نمبر 10، ہر انسان کے گلے پر درمیان میں ایک ابھار ہوتا ہے جو خواتین کی نسبت مردوں میں زیادہ نظر آتا ہے۔ عیسائیوں میں یہ بات مشہور ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر جنت کا سیب کھایا تھا تو اس کا ایک ٹکڑا ان کے حلق میں پھنس گیا تھا اور گلے کا وہ مقام پھول گیا تھا۔ مگر اس بارے میں سائنس کیا کہتی ہے؟ یقیناً یہ آپ کے لیے بھی دلچسپی سے خالی نہ ہوگا۔ گلے پر موجود ابھار دراصل آواز کی نالی اور اعصاب کی حفاظت کرنے والی کرکری ہڈی ہوتی ہے جسے تھائرائڈ کارٹیلیج کہا جاتا ہے۔ البتہ آواز میں بھاری پن کی وجہ بھی اسی تھائرائڈ کارٹیلیج کی جسامت ہوتی ہے۔ بچپن میں لڑکوں اور لڑکیوں کی آواز میں کچھ خاص فرق نہیں ہوتا، جبکہ اکثر لڑکوں کی آوازیں بالغ ہونے پر زیادہ بھاری ہو جاتی ہیں کیونکہ بلوغت تک پہنچنے پر ان کی تھائرائڈ کارٹیلیج کی جسامت بھی خاصی بڑی ہو جاتی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق جن مردوں میں یہ ابھار یا ہڈی زیادہ بڑی اور باہر کو نکلی ہوتی ہے ان کی آواز بھی اتنی ہی بھاری اور کھردری ہوتی ہے۔ چونکہ عورتوں میں بالغ ہو جانے کے بعد بھی تھائرائڈ کارٹیلیج کی جسامت میں کچھ خاص اضافہ نہیں ہوتا، اس لیے ان کی آواز بھی مردوں کے مقابلے میں زیادہ باریک ہوتی ہے۔ البتہ کچھ خواتین میں یہ ساخت زیادہ ابھر آتی ہے اور نتیجتاً ان کی آواز بھی مردوں جیسی بھاری ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مردوں میں یہ حفاظتی کرکری ہڈی چھوٹی رہ جاتی ہے اور جب وہ بولتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے کوئی خاتون بات کر رہی ہو۔ فیکٹ نمبر 11، ٹرمائٹ یعنی دیمک۔ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ دیمک لکڑی یا کسی بھی قسم کے فرنیچر کو کھاتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں جو ہم آپ کو فیکٹ بتانے جا رہے ہیں، یہ فیکٹ سن کر آپ کا دماغ ہل جائے گا۔ وہ دماغ ہلا دینے والا فیکٹ یہ ہے، اگر آپ ان کے سامنے لکڑی یا کسی بھی قسم کا فرنیچر کھاتے ہوئے راک میوزک لگا دو تو ان کی لکڑی یا فرنیچر کھانے کی سپیڈ ڈبل ہو جائے گی۔ یہ سننے میں آپ کو ریئل نہیں لگ رہا، لیکن یہ ریئل ہے۔ مطلب جب یہ راک میوزک سنتے ہیں تو ان کے اندر جوش آ جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 12، لڈ کیا ہے؟ لڈ ڈھکن کو کہتے ہیں، لیکن جو آپ کی آنکھوں کا ڈھکن ہے اسے آئی لڈ کہتے ہیں۔ لیکن فیکٹ یہ ہے آپ کا آئی لڈ یعنی آنکھ کا ڈھکن کتنا سٹرونگ ہے۔ اس پر اگر باندھ کر 2 کلو کی کوئی چیز ہینگ کریں تو میں بھی یہ پھٹ جائے، لیکن چائنا کے ایک بندے نے اپنی آئی لڈ سے 1.6 ٹن کی گاڑی ہینگ کر کے کھینچی۔ امیزنگ ہے نا؟ فیکٹ نمبر 13، سائنسی تحقیق کے مطابق جنوبی امریکہ میں رہنے والا 250 گرام کا سفید نر جرسی پرندہ دنیا بھر میں پرندوں میں سب سے زیادہ تیز آواز نکال سکتا ہے۔ اس جرسی پرندے کا نام پرونیاس البس ہے۔ اس پرندے کی آواز دنیا کی سب سے بڑی بلند آواز پرندے کے سابقہ ریکارڈ ہولڈر اسکریمنگ پیہا سے بھی زیادہ تیز ہے۔ پرونیاس البس جو ایمیزون کے برساتی جنگلوں میں رہنے والا ایک پرندہ ہے، اس کی آواز 125.4 ڈیسیبل ہے۔ یہ آواز انسان کو تکلیف دینے کے درجے سے زیادہ ہے۔ فیکٹ نمبر 14، ایپل کمپنی کے مالک اسٹیو جابز کو اعلیٰ قیادت، جدت اور عظیم سرمایہ کار کے طور پر یاد کیا جاتا ہے، لیکن پبلک میں ان کی ایک پہچان اور بھی ہے۔ دنیا کو آئی پوڈ اور آئی فون دینے والے سلیکون ویلی کے اسٹیو جابز دیگر کارپوریٹ افسران کی طرح سوٹ اور ٹائی نہیں لگاتے تھے، بلکہ ہمیشہ اپنے منتخب کردہ یونیفارم نما لباس میں نظر آتے تھے۔ وہ ہر روز ایک ہی جیسا لباس، نیلی جینز کی پینٹ، سیاہ ٹرٹل نیک شرٹ اور سرمئی جوتے پہنا کرتے تھے۔ اسٹیو جابز نے ایپل کے ملازمین کو بھی یونیفارم پہنانے کی کوشش کی تھی اور ان کے لیے خاص یونیفارم ڈیزائن کرایا تھا، لیکن ان کا یہ منصوبہ کامیاب نہیں ہوا۔ اسٹیو جابز آخری وقت تک اپنے نظریے پر قائم رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نوکری پر یونیفارم آسان اور قابل شناخت ہوتا ہے، لہذا انہوں نے اپنے لیے 100 بلیک رنگ کی شرٹس تیار کروائی تھی۔ انہوں نے کتاب میں لکھا کہ یہ کپڑے میری پوری زندگی کے لیے کافی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سفر ختم ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔